खबर मानिका के घर में इमरान खान उनकी गैर मौजूदगी में आते थे। ये एक घर की कहानी है। जो घर की कहानी घर में रहे तो ज़्यादा बेहतर है। इसे पब्लिक करके आप पैगाम क्या देना चाहते हैं? जिस वक्त और मौके का इंतखाब किया गया है ना, वो एक ऐसा है जब इंतखाबी गहमा गहमी है ना, तो उससे ज़ाहिर होता है। ये मेलाफाइड एक्ट जो है ना, उसका पता लगता है हालात से। तो हालात चूँकि इंतखाबी माहौल के हैं, तो उसमें इस तरह की कंपेन कंजक्टिव आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एडिटोरियलिज्म के स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूं बिस्मा इनाया। हर रोज़ की तरह आज की टॉप स्टोरीज पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तजिया का नईम मुस्तफ़ा साहब, जो कि अपनी सियासी बसीरत से बताएंगे कि जो हमारे पास स्टोरीज आ रही हैं उनको हम किस तरीके से एनालाइज करें। जो सबसे पहले टॉप स्टोरी है वो घरेलू मुलाजिम की बयान के हवाले से है। चेयरमैन पीटीआई के बारे में ये स्मीयर कैंपेन है, क्या है, ये हम मजीद पूछेंगे। जो बयान दिया गया उसमें घरेलू मुलाजिम ने ये कहा है कि खबर मानिका के घर में इमरान खान उनकी गैर मौजूदगी में आते थे बुशरा बीबी से मिलने। सर, ये एक इसमें कितनी सच्चाई है या फिर ये स्मीयर कैंपेन का हिस्सा है? दो तीन बातें जो है ना, वो आपको इसमें गौर करनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि जिस वक्त और मौके का इंतखाब किया गया है ना, वो एक ऐसा है जब इंतखाबी गहमा गहमी है ना, तो उससे ज़ाहिर होता है। ये मेलाफाइड एक्ट जो है ना, उसका पता लगता है हालात से। तो हालात चूँकि इंतखाबी माहौल के हैं, तो उसमें इस तरह की कंपेन कंजक्टिव आ रही हैं। पहले मानिका साहब का आया, उससे पहले 9 मई के हवाले से लोग पार्टी तब्दील करते रहे। अब ये घरेलू मुलाजिम का और मानिका साहब के बेटे का भी एक उनका स्टेटमेंट भी आया, उसकी भी वायरल हो रही है ये वीडियो जो है। अब मानिका साहब के बेटे ने जो कहा, जो उनके मुलाजिम ने कहा, जो मानिका साहब ने इवन खुद कहा, वो सारे का सारा ऐसा है जिससे ये बाकायदा एक मुनज़्ज़िम जो है, वो एक प्रोपेगेंडा मुहिम लगती है, मुनज़्ज़िम मुहिम लगती है। पहली बात। दूसरी बात ये है कि मैं इस अपार्ट फ्रॉम दैट कि जी ये क्या है मामला, इसकी हक़ानियत और इसकी बेसिक्स से हट के, असल में ये अखलाकियात से गिरी हरकत है। मैं ये समझता हूँ कि किसी की घरेलू ज़िंदगी के हवाले से ठीक है, ये कहा जाता है कि जी सियासतदान जो है, ख़ासकर हुकूमत में जो आ जाए, हुक्मरान जो बन जाता है, वो एक शीशे के घर में होता है और उसकी लाइफ पब्लिक लाइफ होती है, प्राइवेट लाइफ नहीं होती। चलें, इवन देन ये तो ठीक है। ये प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले की बातें हैं, बात की नहीं है। इमरान खान सियासत में आ चुके थे, लेकिन इक़्तिदार में पीटीआई के आने से पहले की बातें। अब असल बात यह है कि ये तीनों अफराद जो हैं, एक ही घर से उनका ताल्लुक़ है। मानिका साहब है, खबर मानिका साहब, उनका बेटा है और उनका मुलाजिम है। ये एक घर की कहानी है। जो घर की कहानी घर में रहे तो ज़्यादा बेहतर है। इसे पब्लिक करके आप पैगाम क्या देना चाहते हैं कि एक शख्स को जो इक़्तिदार में रहा 4 साढ़े 4 साल, उसको और एक अहम मनसब पे रहा, एक बड़ी पार्टी का सरबराह है, अवामी मकबूलियत से इनकार मुमकिन नहीं है। ये सारे मामलात का हामिल शख्स जो है, उसकी आप ज़ाती ज़िंदगी को टारगेट करके ये क्या पैगाम देना मकसूद है? जी सर, इससे इसमें एक और अहम बात भी है। इसमें एक बात यह है कि हम इस मामले में, अगर अहले मामला तो बुशरा है ना, अगर बुशरा कुछ कहे तो उसकी वैल्यू, वज़न, वक़्त ज़्यादा होगी। अब ये जो पंजाबी में कहते हैं सज्जे खब्बे से, ये सज्जे खब्बे के बयानात आ रहे हैं ना, सज्जे खब्बे के बयानात से ये ठीक है, उनके अहले खाना तो वो हैं। आज से पहले क्यों नहीं आए, जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे और मानिका साहब और वो उनके साथ उम्रा करने, तब बयान ही मुख्तलिफ दिए जा रहे थे। जी। तो अब ये सारे का सारा जो लावा है वो क्यों पक्का, इसकी ज़रूरत पेश क्यों आई? क्या आप मतऊन करना चाहते हैं एक जमात को, एक शख्स को, उसकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से? अच्छा, इससे पहले रेहाम खान की एक किताब आई थी। रेहाम खान ने, मतलब वो भी उनकी इमरान खान के हवाले से देखा जाए, हमेशा उनकी ज़ातियात पे बात होती है। जमाइमा के हवाले मैं तो इस चीज़ का कायल हूँ कि आप इमरान खान को एक पीर मुरीद के तौर पे ना पेश करें, आप उसको एक कॉबॉय, ठीक है, एक ऐसा मगरबी शख्स जो जिसकी बेशतर उम्र वहाँ गुजरी और उसकी पहली अहलिया और बच्चे भी जो हैं वो वहीं की पैदाइश और सारे का सारा उनका रहन सहन वहाँ का है, उसे एक प्ले बॉय के तौर पे देखा जाएगा। तो वो प्ले बॉय जो है, उस प्ले बॉय की ज़िंदगी में इस तरह की चीज़ें अहमियत की हामिल नहीं हैं। आप हमारे जितने क्रिकेटर्स हैं उनकी लाइफ चेक कर लें, जो काउंटीज़ खेलने बाहर जाते हैं, जो बाहर के ममालिक के दौरे करते हैं, उनकी ज़िंदगियाँ इस किस्म के वाक़यात से भरी पड़ी हैं। तो इमरान खान को एक आप पीर, वलीउल्लाह, नाउज़ुबिल्लाह, इस तरह का शख्स बना के ना पेश करें। एक हमारे साथ रहने वाला एक ऐसा शख्स है जिसकी लाइफ में अगर इस तरह के लेयर हैं भी, तो मेरा ख्याल है कि हमें पब्लिक नहीं करने चाहिए। ठीक है,
چلیں یہ پبلک اور ان کی پرسنل لائف کو تھوڑا سا ایک رکھنا چاہیے، یہ آپ کا موقف آگے. جو دوسری بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو آج کل بڑی چرچا ہو رہی ہے، اس پہ بانی رکن جو پی ٹی آئی ہے نا، میرا خیال ہے اکبر ایس بابر، انہوں نے یہ پیغام، انہوں نے یہ ایکچولی انتخابات کو چیلنج کر دیا ہے. سر یہ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ بانی رکن یہ ایسے کوئی معاملات کرے، اس میں کیا راز ہے، کیا مفادات ہیں ان کی، یہ سمجھ. دیکھیں یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے جو ان کی عمران خان سے پی ٹی آئی کے سربراہ کی، کپتان صاحب کی، اب تو وہ سربراہ نہیں ہے خیر، ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے جو اٹیکس ہو رہے ہیں یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. اصل مقصد یہ ہے کہ ان کو کسی ایسی بند گلی میں دھکیل دیا جائے جہاں سے الیکشن کمیشن یا عدالتیں انہیں نااہل قرار دے دیں، وہ خود بھی الیکشن لڑ سکیں، پارٹی بھی ان کے الیکشن میں حصہ نہ لے سکے، بلے کے نشان پہ جو رجسٹرڈ پارٹی ہے اس کے خلاف الیکشن کمیشن کارروائی کر لے. اب یہ جو اکبر ایس بابر ہے نا، انہوں نے عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ہی پی ٹی آئی کے خلاف بعض کیسز شروع کر دیے تھے اور بیانات شروع کر دیے تھے، اور آخری 2 سال جو ہے نا پی ٹی آئی کے اقتدار کے وفاق میں، اس میں اکبر ایس بابر نے ایسے ایسے الزامات عائد کیے تھے اور یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ پارٹی کا سربراہ مجھے منتخب کیا جائے، مجھے بنایا جائے. اب وہ انٹرا پارٹی الیکشن کو چیلنج کر رہی ہے. اچھا یہ بات ٹھیک ہے، میری الیکشن کمیشن کے ایک اعلیٰ افسر سے بات ہوئی تھی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں کچھ فلاز ہیں یہ جو الیکشن ہوئے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ باقی پارٹیوں نے الیکشن کیسے کرائے. سب انٹرا پارٹی الیکشن بلا مقابلہ ہو رہے ہیں، ایسے ہی ہوتے ہیں. ہمارے ہاں جو روایت ہے یہ اسی روایت کی کڑی تھی جو یہ الیکشن کرائے گئے، اور کروائے بھی الیکشن کمیشن کے احکامات اور ہدایت کے تحت ہیں. اس ہدایت کے تحت جو الیکشن ہوئے، اس الیکشن میں ہمارے ناظرین سے ہم نے 3-4 دفعہ یہ بحث میں بات کی ہے کہ جی یہ اس میں انٹرا پارٹی الیکشن میں آپ یہ سمجھتے ہیں اگر کہ خدا نہ خواستہ وہ جنرل الیکشن سے پاکستان کے جنرل الیکشن ہوتے ہیں، اس سے تو ہلکے ہی ہوں گے نا الیکشن. اور وہ پارٹی جو سربراہ جیل کے اندر ہے وہاں سے وہ ایک شخص کو نامینیٹ کرتا ہے، وہ الیکشن کر رہا ہے، یہ بھی اٹ سیلف ایک قابل اعتراض بات تھی. پھر اس میں کئی ایسے قانونی نکات رہ گئے ہیں جو وہ پورے نہیں کر سکے. اور میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر تحریک انصاف یہ چاہتی ہے نا کہ اپنے آپ کو پارٹی کے طور پہ ایمرج کرے اور ری آرگنائز کرے، اثر نو منظم کرے، تو پھر ان کو چاہیے کہ وہ الیکشن ایک دفعہ جنون کروا دیں. لیکن الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ دوسری جماعتوں سے بھی کہے کہ وہ بھی جنون الیکشن. یہ بڑا اہم پوائنٹ اٹھایا کہ دوسری جماعتوں پہ بھی لازم ہے کہ وہ بھی اپنے انٹرا پارٹی الیکشن دوبارہ سے کرائیں جمہوریت کے حوالے سے. اچھا اس میں ایک اور اس دوران خبر آئی ہے نا، آپ نے یہ 2 خبروں کا حوالہ دیا. ایک خبر یہ آئی ہے کہ جو سائے تھے نا شکوک و شبہات کے کہ الیکشن نہیں ہوں گے، وہ ختم ہوئے ہیں. وہ کل تک آپ نے دیکھا تھا میڈیا کی زینت بنی ہے کہ جی انہوں نے کہا کہ جی بھائی عدالت بھی بیچ میں انوالو ہو گئی، پیسے ادا کریں آپ کیوں نہیں دیتے. تو آج یہ خوش آئند خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو وزارت خزانہ پاکستان، حکومت پاکستان یعنی وفاقی وزارت خزانہ نے 17 ارب 40 کروڑ روپے کی اماؤنٹ جاری کر دی ہے باقاعدہ. اور یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ 17 ارب 40 کروڑ کی انتخابی اخراجات کے لیے نا انہوں نے اماؤنٹ دے دی ہے. یہ دوسری قسط ہے، اس سے پہلے 10 ارب روپے دیے تھے، یعنی مجموعی طور پہ یہ 27 ارب 40 کروڑ روپے جو ہے بن گئے. اور ایک یہ بھی ایک اندیا دیا ہے انہوں نے کہ ہم 2-3 روز میں جو ہے جو بقایا رقم رہ گئی ہے جو ان کی ڈیمانڈ کے مطابق اخراجات انہوں نے بتائے تھے اس کے مطابق وہ 2-3 روز میں وہ بھی ادا کر دیں گے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اس سے جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ پتہ نہیں الیکشن ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، اچھا ایون الیکشن کمشنر کی جس سے میری بات ہوئی وہ خود کہہ رہے تھے بھائی آپ مجھ سے سوالات تو کر رہے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں الیکشن ہوں گے بھی کہ نہیں. میں نے کہا جنہوں نے آپ نے کروانے تو آپ خود یہ شکوک و شبہات کا شکار ہیں، وہ کیسے ہو سکتے ہیں، حیرانی والی. لیکن وہ اب یہ میرا خیال ہے کہ یہ جو اب ادائیگی جو ہوئی ہے نا، اس سے اس بات کو تقویت ملی ہے کہ 8 فروری 2024 کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں. چلیں یہ تو بہت اچھی خبر مل چکی ہے کہ 8 فروری کے حوالے سے جو اتنے شک و شبہات تھے وہ ختم ہو گئے. آپ سب بھی کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں کہ جو چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ سمیئر کیمپین چل رہی ہے یا پھر اس میں کوئی تھوڑی بہت حقیقت ہے بھی. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، آپ سب سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.